बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 नवंबर 2020 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब के शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, बदलते कानून और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स बर वक्त पहुँच सकें। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। शाह सलमान की ज़ेर सदारत तारीखी G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस आज से। सऊदी अरब में 2 रोज़ा G20 वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस 21 नवंबर से शुरू हो रही है। ये ग्रुप की सालाना 15वीं सालाना कॉन्फ्रेंस है। सरकारी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक सलमान बिन अब्दुल अजीज़ कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगे। कोरोना की वबा के बाद ये कॉन्फ्रेंस इंतहाई अहम है। आलमी मुआशरत को मुतासर करने वाले मसाइल पर बहस होगी। G20 के वज़ीर ख़ारजा ने जुमे को G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस के एजेंडे और मुश्तरका एलामिया को हतमी शक्ल दी। G20 के वज़ीर ख़ज़ाना ने साल रवां के दौरान अपनी मीटिंग्स में गरीब तरीन मुल्कों पर कोरोना वबा के असरात कम करने के लिए अपनी नौयत का पहला लाए अमल तय किया था। उन्होंने इस सिलसिले में गरीब मुल्कों को कर्ज़ों की तंज़ीम नो और गरीब मुल्कों को दिवालिया होने से बचाने के लिए कर्जा सर्विस की अदायगी के सिलसिले में सहूलतें दे रखी हैं। सऊदी अरब सियाहत के शोबे को मज़ीद तरक्की देगा। सऊदी वज़ीर सियाहत अहमद अल खतीब ने एक इंटरव्यू में कहा कि सऊदी अरब अगले साल अपने मंसूबों की तैयारी, इजादात और सरमायाकारी के ज़रिए टूरिज़म के शोबे को मज़ीद तरक्की देगा। उन्होंने फोर्ब्स मैगज़ीन के खुसूसी शुमारे में जो G20 सरबराही इजलास के मुनासबत से शाया होता है, इंटरव्यू के दौरान कहा, सऊदी अरब एक पुरकशिश मुल्क है। हमारा टूरिस्ट का शोबा भी तेज़ी से तरक्की कर रहा है। सऊदी अरब एक तारीखी मुआशी और मशरती तब्दीली की तरफ गामज़न है। हमारी मेहमान नवाजी और सियाहत के शोबे इस तब्दीली की वजह से हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये साल सऊदी अरब के लिए अहम था, जिसके दौरान सऊदी अरब ने दुनिया भर के लिए अपनी सरहदें खोली थी। जद्दा समेत मुतअद्दिद इलाकों में मूसलाधार बारिश। जद्दा में आज हफ्ता की दरमियानी शब मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसके बाहर शहर की मरकजी शाहराहें पानी में डूब गईं, जबकि अंडर पासिस को एहतियाती तौर पर बंद कर दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक तेज़ हवा और बारिश की वजह से जद्दा की इस्लामी बंदरगाह में जहाज़ रानी वक्ती तौर पर मुअत्तल कर दी गई। बंदरगाह की इंतज़ामिया ने कहा कि हद निगाह मुतासर होने की वजह से जहाज़ रानी मुअत्तल की गई थी, इसे बाद में बहाल किया गया। दूसरी तरफ महकमा शहरी दफ़ा ने खबरदार करते हुए कहा कि जद्दा समेत रीजन के दूसरे शहरों में बारिश का इम्कान अब भी मौजूद है। शहरी और गैर मुल्की बारिश के दौरान पुरखतर मकामात से दूर रहें। सैलाब की गुज़रगाहों, ढलानों और वादियों के करीब ना जाएं। महकमा मौसमियात ने एलामिया में कहा है कि मक्का रीजन समेत मदीना, शुमाली हदूद, हाइल, अलजौफ, मशरक़ी रीजन और कसीम में मज़ीद बारिश का इम्कान है। खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात से मुतल्लिक, और आपको बताते हैं आपके सवालात सऊदी अरब के मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामीन अपने सवालात इरसाल कर रहे हैं। उनमें से चंद सवालात के जवाब आपकी खिदमत में हाजिर किए जा रहे हैं। इन्फो टीवी के सामीन ने सवाल किया है कि सऊदी अरब से तरहील के ज़रिए 4 साल पहले वापस किया था, एयरपोर्ट से प्रिंट निकलवाया जिस पर डिपोर्ट लिखा था, कब तक सऊदी अरब जा सकता हूँ? बाज़ लोगों का कहना है कभी भी नहीं जा सकता। सऊदी अरब के कानून के मुताबिक वो अफराद जो गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में रहते हैं, यानी हज और उम्रा के वीज़े पर आकर वो नहीं जाते, फिर पकड़े जाते हैं और डिपोर्ट हो जाता है, तो पहले माजी में उन पर 5 साल की पाबंदी आयद की जाती थी। डिपोर्ट होने का मतलब ये होता है कि आपको मुल्क से निकाला गया है और इसके लिए सज़ा भी हर एक के लिए एक जैसी नहीं होती, हर एक की मुख्तलिफ होती है। जो आपके केस का तहकीकाती अफसर होता है वही तय करता है कि आप पर कितने साल की पाबंदी लगाई जाती है। आपको चाहिए कि आप महकमा पासपोर्ट से रजू करें, अपना केस नंबर दें जहां से दुरुस्त मालूमात हासिल हो सकती हैं। इसके अलावा अब्दुर्रहमान का सवाल है कि नए वीज़े वाले कब तक आ सकते हैं। नए वीज़े के बारे में बहुत ज़्यादा सवाल किया जाता है। नए वीज़े के बारे में भी फ़िलहाल हतमी कोई इतला नहीं है। अगर नए वीज़े से मुराद आपकी वर्क वीज़ा है या वीज़ा जो पहले से इशू हो चुका है, तो जो नए वीज़े जिनके लिए अभी से जो इशू नहीं हुए, अगर आपकी उसके बारे में आप पूछ रहे हैं तो उसके लिए आपको बताते चलूँ, सऊदी अरब में जो मुलाजमत का कानून है वो तब्दील होने जा रहा है, इसलिए जो है नए वीज़े के बारे में भी मज़ीद पेशरफ्त नहीं हुई। हाँ, वो वीज़े जो पहले से इशू हो चुके थे या वो वीज़े जो स्टैंप हो चुके थे लेकिन लगे नहीं, उन पर अमल दरामद जारी है। उसके लिए जो है आप सफारत खाने से रजू कर सकते हैं। अगर आपके पास वीज़ा मौजूद है या लग चुका था तो उसको कैंसिल करवा के आप दोबारा से उसको इशू करवा सकते हैं।
عبد الرحمان کا سوال تھا کہ ان کے کفیل کی سروسز بند ہیں جس کی وجہ سے ان کا اقامہ رینیو نہیں ہو رہا، نہ ہی فائنل ایگزٹ لگ رہا ہے، اس سلسلے میں کیا کریں؟ کسی بھی کمپنی یا انفرادی کفیل کی جانب سے خلاف ورزی پر اس کی تمام سروسز بند کر دی جاتی ہیں اور اقاموں کی تجدید اور دیگر معاملات بھی اسی کا حصہ ہیں۔ آپ کو چاہیے جوازات سے رجوع کریں موجودہ صورتحال میں، کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے حالات پہلے والے نہیں، اس لیے تمام سرکاری اداروں سے رجوع کرنے کے لیے اپائنٹمنٹ لینا پڑتی ہے۔ جوازات سے رجوع کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ اپنے ساتھ تمام ڈاکومنٹس لے کر جائیں۔ آپ سفارتخانے یا قونصلیٹ کے شعبہ ویلفیئر سے بھی مدد لے سکتے ہیں، وہاں ترجمان کی سہولت بھی موجود ہوتی ہے۔ احمد شیخ پوچھتے ہیں انڈیا سے، وہ پوچھتے ہیں کہ وزٹ ویزا کب تک شروع ہوگا اور وزٹ ویزا کے بارے میں اگر ایکسٹینڈ کرنا ہے تو کس طرح سے کیا جا سکتا ہے؟ اگر تو وزٹ ویزا آپ کا پہلے سے موجود ہے تو وہ تو اس کی اسٹیمپنگ کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں، انڈیا کے لیے فلائٹس بھی بند ہیں، ایئر ببلز اس کے لیے ایگریمنٹ ہو رہا ہے، اس کے لیے بات چیت جاری ہے، میڈیکل سٹاف کو آنے کی اجازت دی چکی ہے، ابھی اگلے مرحلے میں جو اقامہ ہولڈرز ہیں ان کو اجازت دی جائے گی، لیکن فی الحال انڈیا کے لیے نئے ویزے اور پرانے ویزوں کی کوئی بھی اپڈیٹ نہیں ہے، نہ ہی کسی طرح کی کوئی اسٹیمپنگ ہو رہی ہے، تو اس کے لیے آپ کو حالات کا انتظار کرنا ہوگا تاکہ حالات تھوڑے بہتر ہوں، اس کے بعد جیسے ہی اناؤنس ہوگا اس کے بارے میں آپ کو ضرور بتایا جائے گا۔ اگر تو آپ سعودی عرب میں موجود ہیں اور آپ کا وزٹ ویزا لگا ہوا ہے، یہاں پر موجود ہیں، ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کوئی زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہے، آپ فیس پے کیجئے، انشورنس کی ایکسٹینڈ کیجئے، اس کے بعد اپنے ابشر اکاؤنٹ میں جا کر آپ ویزا ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ مزید خبروں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ G20 زندگی اور معیشت کا تحفظ، سعودی عرب کی اولین ترجیح۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا ہے کہ کورونا اثرات سے زندگیوں اور معیشت کی حفاظت سعودی عرب کی اولین ترجیح ہے۔ فیصل بن فرحان نے کہا کہ اس سال G20 کی سربراہ کانفرنس کورونا وبا کے باعث ہنگامی حالات میں ہو رہی ہے۔ وبا نے زندگی کے بہت سے مختلف شعبوں میں سرگرمیوں پر معطل کر دیا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق فیصل بن فرحان نے کہا کہ سعودی عرب نے جس لمحے G20 کی قیادت سنبھالی تب سے اس نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر جامع اور اعلیٰ پروگرام تیار کیا۔ مشترکہ کوششوں سے کورونا پر قابو پا سکتے ہیں، الجبیر۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ عادل الجبیر نے کہا کہ سعودی عرب کی قیادت میں G20 دنیا کو درپیش اہم چیلنجوں پر توجہ مرکوز کرے گی۔ سر فہرست کورونا وائرس کی وبا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کو انٹرویو دیتے ہوئے عادل الجبیر نے ریاض میں G20 انٹرنیشنل میڈیا سینٹر میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ G20 نے کورونا ویکسین تیار کرنے کے لیے اربوں ڈالر خرچ کیے ہیں، مشترکہ کوششوں کے ذریعے اس پر قابو پا لیا جائے گا۔ جیولری شاپس میں چوری کرنے والے ملزمان پکڑے گئے۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے چوری کی وارداتوں میں ملوث 4 دراندازوں کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق پولیس ترجمان نے بتایا، یمن سے سرحدی سلامتی قانون کی خلاف ورزی کر کے سعودی عرب پہنچنے والے 2 مرد اور 2 خواتین سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں چوری کی وارداتوں میں سرگرم تھے۔ ان کی رہائش سے 304 گرام سونا اور 15,500 ریال برآمد ہوئے ہیں۔ ٹور آپریٹر نے پاکستان کے لیے عمرہ بکنگ کی آغاز کر دیا اور 22 نومبر سے روانگی شروع۔ سعودی حکومت کی جانب سے 1 نومبر کے بعد سے عمرہ کے لیے مملکت آنے کی اجازت دے دی گئی تھی، تاہم پاکستانی ٹور آپریٹرز کے سعودی حکام سے کوئی معاہدہ طے پانے کے بعد پاکستان کے لیے عمرہ روانگی نہ ہو پائی تھی۔ عمرہ کے منتظر لاکھوں پاکستانیوں کے لیے اب خوشی کی خبر یہ ہے کہ سعودی حکام اور پاکستانی ٹور آپریٹرز کے درمیان عمرہ کی ادائیگی کے معاہدے طے پا گئے ہیں۔ طے پانے کے بعد سعودی حکام نے مختلف ٹور آپریٹرز کے لائسنس کی تجدید کر کے عمرہ کے 5,000 ویزے بھی جاری کر دیے ہیں۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔